औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 114 और 115 सूरत निसा की जो तफसीर रह गई थी, इंशाल्लाह आज आपके साथ वो बयान करूँगी। इसमें हमें जो ख़ास अहकामात हैं वो ये हैं कि अगर कोई इंसान सुन्नत से हटकर कोई काम करता है, भले वो आपको दिखने में ऐसा लग रहा हो और आप उसकी तरफ वैसे ही अट्रैक्ट हो जाते हैं। ज़ाहिर है शैतान की तरफ से हमें अट्रैक्शन तो होती है और उस कशिश की बिना पर हमारे लिए अल्लाह ताला उन कामों को और हमारी उन हरकतों की वजह से अल्लाह ताला हमें इतना उसके अंदर मज़ीन फरमा देता है कि हमारे पास कोई वापसी का रास्ता नहीं होता। आज इसी तरह के कुछ हैं। हज़रत उम्मे कुलसूम बिनते उकबा रिवायत करती हैं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स लोगों के दरमियान सुलह करवाता है और नेकी और भलाई की इशाअत करता है, वो शख्स अल्लाह की नज़र में झूठा नहीं है। अल्लाह की नज़र में झूठा इंसान वो है जो दूसरों को हंसाने के लिए तरह तरह के जतन करे, झूठ बोले, मजाक करे, मजाक में वो झूठ कहे। आप फरमाती हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 3 उमूर में रुखसत दी गई है, यानी कि इनमें आपको झूठ की पकड़ नहीं होगी, लेकिन वो झूठ भी लिमिटेड हो। झूठ का मतलब ये नहीं है कि वो निरा ही झूठ हो और आप उस निरे ही झूठ में आप झूठे बन जाएं, आप झूठ के आदी हो जाएं। आपको पता है कि इस तरह मुनाफिकत करने से या इस तरह झूठ बोलने से आपको फ़वाइद हासिल हो रहे हैं, ये कतई नहीं करना। नंबर 1, जंग टल जाए, ये इसमें जो है ना वो छूट दी गई है। लोगों के दरमियान सुलह कराने और अपनी बीवी को खुश करने के लिए। हज़रत उम्मे कुलसूम रज़ियल्लाहु अन्हा का शुमार जो है इन सहाबियात में होता है जो मुहाजिर हुई थी, क्योंकि ये इनके बेटे जो थे उम्मे मक्तूम, ये नाबीना थे। तो पहले तो इन लोगों ने हिजरत नहीं की थी, लेकिन ये मजदूर थे और मुआशी और माली हालात से भी थोड़े तंग थे, लेकिन इन्होंने फिर हिजरत कर ली थी। इनको सैयदना सिद्दीक़ अकबर दूसरे सहाबा इकराम ने, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिलकर इनको जो है वो सपोर्ट किया था। हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु अन्हु रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं, आपने फरमाया, क्या तुम्हें ऐसे अमल के बारे में ना बताऊं जो नमाज, रोज़ा और सदकों से भी अफसल हो? सहाबा इकराम ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह क्यों नहीं, ज़रूर बयान कीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये अमल झगड़ने वालों के दरमियान सुलह कराना है और इनके दरमियान फसाद डालना तो नेक अमाल को जड़ से ख़त्म कर देता है। यानी आपकी जितनी नेकियां वगैरह होंगी, जो आपने सदकात या ह्यूमन राइट्स जो आपने निभाए होंगे, वो सारे के सारे आपके ज़ाया जाएंगे। आपकी इबादत, आपके हज उम्रे सारे वो ज़ाया जाएंगे। और इस हदीस को अबू दाऊद और तिरमिज़ी ने भी रिवायत किया है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु बयान करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अयूब अंसारी से फरमाया, क्या मैं तुम्हें एक तिजारत से आगाह ना करूं? अर्ज़ की, ज़रूर हुजूर, क्यों नहीं। आपने फरमाया, जब लोगों में झगड़ा हो जाए तो उनमें सुलह कराएं और जब इनमें दूरी पैदा हो जाए तो इनको करीब करने की कोशिश करें, इनको करीब कर दें। वमन युशाकिर रसूल, यानी जब कोई शख्स रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत को छोड़कर किसी और राह पर चल निकले, यानी शरीयत का हुक्म कुछ और हो और वो कुछ और हरकतें कर रहा हो, जैसे कि आज कल आप देख लें कि हमारे मुआशरे में, हमारे इर्द गिर्द जहाँ हम रहते हैं, वहाँ पर शरीयत के ख़िलाफ़ क्या क्या हो रहा है। इससे मुराद वही वाले लोग हैं, वो हक़ वाज़िया और ज़ाहिर होने के बावजूद भी जानबूझकर, उनको पता होता है कि ये काम गलत है, ये चीज़ शरीयत में नहीं है, कुरान और सुन्नत में, हदीस में नहीं है, तो ये अल्लाह और उसके रसूल से दुश्मनी होगी। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, फिर हम उनको ऐसी ही हालत पर छोड़ देते हैं। जो काम सुन्नत में नहीं है वो क्यों करना भाई। आपको मज़ीन लग रहा है काम, आपको उसमें कशिश फील हो रही है और आपकी नज़र में वो काम आपको नेकी का लग रहा है, जब कुरान और सुन्नत में उसका कोई हवाला नहीं है तो आप वो फिर क्यों करेंगे। लेकिन देख ले, लोग धड़ाधड़ किए जा रहे हैं। उमैया तभी गैर सबीलुल मुमिनीन, जो मुसलमानों की राह को छोड़कर कोई दूसरी राह
بناتا ہے وہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت کرنے والا ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ مخالفت کبھی تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صریح حکم کی ہوتی ہے اور کبھی اس حکم کی ہوتی ہے جس پر امت کا اجماع ہو، جو مطلب علماء کا جس میں اجماع ہو، ایسے کاموں میں جو ہے وہ ہوتی ہے، حکم کو کاٹنا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس امت کو کسی خطا پر جمع ہونے سے محفوظ فرمایا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس امت کو کسی خطا ہونے پر محفوظ فرمایا ہے۔ یہ عظمت و شان انہیں یعنی کہ ہمیں سرکار والا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے حاصل ہوئی ہے، کیونکہ آپ نے امت کے لیے بہت دعائیں مانگی ہیں۔ اس کے بے شمار ہیں حوالات ہیں اور بہت ساری اس کی جو ہے وہ ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مسلمانوں کی راہ کی مخالفت کرنے والے کے لیے یہ وعید سنائی ہے۔ وعید سے مراد عذاب کا وعدہ ہے اور اللہ وعدے کے خلاف نہیں کرتا۔ نولی ما تولی، یعنی کہ جس طرح کی روش وہ انسان اختیار کرتا ہے ہم اس کو اسی میں مزین کر دیتے ہیں، اس کی اس کشش کو اور بڑھا دیتے ہیں، اس کے ان کاموں سے۔ یا ظاہر ہے اگر انسان کوئی ایک کفر کا کلمہ کہے، کوئی ایک انسان کفر پر چلے تو وہ اس کے اندر دھنستا ہی چلا جاتا ہے، بالکل دلدل کی طرح۔ ایک دفعہ پھنس گیا تو پھر وہ اس کے آگے پروموٹ ہوتا جائے گا، اس میں اور وہ جو ہے نا وہ ہوتا جائے گا، کیونکہ اس نے آخر اپنے دوست کی ہونے کا ثبوت بھی تو دینا ہے نا کہ اس نے دوزخ میں جانا ہے، کیونکہ یہ تو لکھ دیا گیا ہے، میں آپ کو بہت دفعہ بتا چکی ہوں، یہ سارا کچھ تو لکھ دیا گیا ہے، اس لیے کیونکہ اس کے حوالے قرآن کریم میں بے شمار ہیں۔ سورۃ قلم میں ہے، اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ چھوڑ دیجئے مجھے اور اس سے جو کتاب کو جھٹلاتا ہے، ہم ان کو بتدریج گمراہی کی طرف لے جائیں گے، اس طرح کہ انہیں علم تک نہ ہوگا، کیونکہ ظاہر ان کو پتہ نہیں چلتا۔ شیطان اور وہ لوگ جو ہے جو ان کے غلط پیشوا ہوتے ہیں، جو ان کو غلط بیان دے رہے ہوتے ہیں، ان کو غلط تبلیغ کر رہے ہوتے ہیں، تو ان کو جو ہے پھر اللہ تعالیٰ ان کو پھر چھوڑ دیتا ہے کہ لگے رہو، تم ان کو دنیا میں بھی خواری ہوتی ہے اور آخرت میں تو خیر ہونی ہی ہے، اور ان کی طرف معافی کا کوئی راستہ نہیں ہے، کیونکہ اللہ نے جو وعدہ کیا ہے یہاں پر میں نے آپ کے ساتھ بیان کیا ہے، اللہ وعدے کے خلاف نہیں کرتا، اس لیے یہ کبھی ٹلنے والا نہیں ہے۔ شاید ان کے پاس کوئی یہ دلیل ہو کہ ہم لوگ کچھ عرصہ عذاب میں جلیں گے، جیسے یہود و نصارہ اور حضرت عزیز علیہ السلام کے جو ان کو اللہ کے بیٹے جن کو کہتے ہیں، جیسے ان کا ہے کہ ہم کچھ دن عذاب میں رہیں گے، اس کے بعد ہمیں اللہ نکال لے گا دوزخ سے، اسی طرح کی ان کے پاس بھی دلیل ہے۔ یہ دلیلیں یہ جھوٹ ہے، یہ سارے کا سارا جھوٹ ہے، یہ اپنے جھوٹ پر خوش ہیں۔ شاید ان کو ان کے پیشواؤں نے یہ کہا ہو کہ آخر ہمیں جہنم کی آگ سے نکال لیا جائے گا۔ سورۃ صف میں ہے، پس جب انہوں نے کج روی اختیار کی تو اللہ نے بھی ان کے دلوں کو ٹیڑھا کر دیا۔ سورۃ صف کی آیت نمبر 5 ہے، آخرت میں ان کا ٹھکانہ جہنم کے علاوہ اور کچھ نہیں ہو سکتا۔ سورہ صفات آیت نمبر 22، اے فرشتوں جمع کرو جنہوں نے ظلم کیا اور ان کے ساتھیوں کو اور جن کی وہ عبادت کیا کرتے تھے اللہ کو چھوڑ کر، پھر سیدھا لے چلو انہیں جہنم کی راہ کی طرف۔ میں نے نا ایک آیت کریمہ پڑھی ہے، اس کا ترجمہ یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو، مجھے یاد نہیں ہے 30ویں سپارے میں ہے وہ، اس میں لکھا ہوا تھا کہ اللہ تعالیٰ جن کے راستے پر یہ لوگ چلتے رہے ہیں نا، یا جن کو اپنا وہ بناتے رہے ہیں نا پیشوا یا معبود، جس کے پاس دلائل نہیں تھے، جس کے پاس کوئی قرآن و سنت کی دلیل نہیں تھی، اللہ تعالیٰ ان سب کو جہنم میں داخل کرے گا۔ خیر وقت آنے کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ پورا قرآن کریم بیان کرنا ہے، انشاءاللہ وقت کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتی جاؤں گی۔ سورہ کہف میں ہے آیت نمبر 53 آیت نمبر، اور دیکھیں گے مجرم جہنم کی آگ کو اور وہ خیال کریں گے کہ وہ اس میں گرنے والے ہیں اور نہ پائیں گے اس سے نجات کی کوئی راہ۔ یہ تھی میری آج کی ویڈیو، انشاءاللہ باقی کروں گی اگلی کل آیات۔ برائے مہربانی صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔